2023 तक मैं मुस्लिम लीग नून की सियासत को, लीडरशिप को दूसरी जमातों से बेहतर समझता था, इसलिए उसके साथ चला हूँ। मुझ पे तनकीद करने का हक किसी और को हासिल नहीं, सिर्फ एक शख्स को हासिल, उसका नाम है मोहम्मद नवाज शरीफ। इमरान खान साहब का दौर था जिसमें ना कोई अखलाकी कदरें थी, ना जमहूरी कदरें थी, ना सियासी कदरें थी, ना पार्लिमानी कदर थी। एक अजीब माहौल बना हुआ था असम्बली के अंदर, गाली गलौज। मैं ये महसूस करता हूँ, हमारे बहुत से और दोस्त हैं जो महसूस करते हैं कि इस वक्त मुल्क को ज़रूरत है एक बेहतर सियासत। कुछ लोग हों जो सलाहियत भी रखते हों, तजर्बा भी रखते हों, हक की बात भी कर सकें, जो रास्ता भी दिखा सकें। आज पार्लियामान मौजूद है, इस पार्लियामान की कोई हकीकत नहीं है। मुझे तो पूछा जी कि हालात कैसे दुरुस्त होंगे, मैंने कहा ये हराम के पैसे में बरकत होती है। उसने कहा नहीं, मैं फिर हराम की कुर्सी में बरकत दी। ये जो कुर्सियाँ हमारी नहीं है जिन पर हम बैठ कर मुल्क में हुक्मरानी कर रहे हैं, इसमें बरकत नहीं है, सीधी बात है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लीडर टीवी के साथ मैं हूं नायाब बदर। नाज़रीन, आज हम लाहौर के एक निजी होटल में मौजूद हैं जहां पर लीडर्स फोरम के जानिब से इनवाइटेड हैं साबिक वज़ीर आज़म और सरबराह अवाम पाकिस्तान पार्टी यानी कि शाहिद खाकान अब्बासी, जो सियासत के हवाले से बात करेंगे। वो क्या बात करते हैं, आए आपको अंदर चल के दिखाते हैं। सुनने में तो बचपन से ही आ रहा है कि पाकिस्तान एक नाजुक मोड़ पर है। इस वक्त तो वाकई महसूस हो रहा है कि हम एक नाजुक मोड़ पर। इस वक्त पाकिस्तान में बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है, जो अब KPK की सूरत हाल है, इस पर मुझे उम्मीद है हमें सही तौर पर गाइड करेंगे कि अभी तक अवाम को क्लियर नहीं हुआ कि ये मुस्लिम लीग नून से अलग होने की असल वजह है। और पहली दफ़ा शरीफ फैमिली ने अपनी फैमिली के बाहर एक ओहदा किसी को दिया, वरना वो मुझे पसंद ही नहीं करते कि कोई ओहदा किसी और को दिया जाए। कि एक काबिल ज़हीन बेहतरीन सियासतदान इतने साल अंगूठा छापों के विजन के साथ कैसे रह गया। अवाम नहीं पसंद करते मोरूसी सियासत को। मैं खुश आमदीद कहता हूँ जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब को और तमाम मुअज़्ज़ज़ सामाईन को जो यहाँ तशरीफ़ लाए और उन्होंने दिलचस्पी का इज़हार किया कि पाकिस्तान के हालात पर बात होनी चाहिए। मैं खुश आमदीद कहता हूँ जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब को और तमाम मुअज़्ज़ज़ सामाईन को जो यहाँ तशरीफ़ लाए और उन्होंने दिलचस्पी का इज़हार किया कि पाकिस्तान के हालात पर बात होनी चाहिए। इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है वो आप सबको इल्म है। सुनने में तो बचपन से ही आ रहा है कि पाकिस्तान एक नाजुक मोड़ पर है, लेकिन इस वक्त तो वाकई महसूस हो रहा है कि हम एक नाजुक मोड़ पर। ऐसे मौके पर हमने ऐसी शख्सियत को दावत दी है जिनको एक वसी सियासी तजुर्बा है और उन्होंने बड़े बड़े अच्छे और बुरे हालातों में सियासत की। शाहिद खाकान अब्बासी के वालिद साहब भी MLA और मिनिस्टर रहे, ये मुतासरीन हैं, उधर कैंपें भी हैं, बहुत बड़ा लॉस हुआ इनका, इसलिए इनको ज़्यादा तजर्बा है। ये एस्टेब्लिशमेंट के भी सब तमाम दो पेज जानते हैं और सियासी मोरूसी सियासत के भी। ज़हीन साहब कादरी साहब भी सामने बैठे हैं जो मोरूसी सियासत के डसे हुए हैं, लेकिन हैरानी होती है कि फिर भी लोग मोरूसी सियासत के विजन के पीछे चल पड़ते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है, जो अब KPK की सूरत हाल है, इस पर मुझे उम्मीद है हमें सही तौर पे गाइड करेंगे हमारे साथ वज़ीर आज़म। लेकिन मेरे दो सवाल हैं जो मैं तशनीकी है मुझे कि उस पर भी ज़ाहिर ख्याल करें। एक तो ये कि अभी तक अवाम को क्लियर नहीं हुआ कि ये मुस्लिम लीग नून से अलग होने की असल वजह है, जबकि ये मुस्लिम लीग नून के कोर कमेटी में भी थे और पहली दफ़ा शरीफ फैमिली ने अपनी फैमिली के बाहर एक ओहदा किसी को दिया, वरना वो मुझे पसंद ही नहीं करते कि कोई ओहदा किसी और को दिया जाए। और दूसरा सवाल की तशनीकी जो मेरी है कि एक काबिल ज़हीन बेहतरीन सियासतदान इतने साल अंगूठा छापों के विजन के साथ कैसे रह गया। अवाम के ये सवाल होते हैं कि जैसे बिलावल भुट्टो के साथ देखें कितने लाइक लोग हैं, वो आता है सब खड़े हो जाते हैं। हमजा शहबाज या मरियम शहबाज आती है तो सीनियर तरीन लोग उनको मुगलिया ख़ानदान समझ के खड़े हो जाते हैं। इसकी पब्लिक को बड़ी तकलीफ़ है और आपने नई पार्टी बनाई है, आपको इसकी मुबारक भी है और एक बेहतरीन मौका है कि मोरूसी सियासत से हमारी जान छूटे। अवाम नहीं पसंद करते मोरूसी सियासत को। तरीके इंसाफ की मकबूलियत की एक बड़ी वजह ये भी थी कि वो मोरूसी पार्टी नहीं थी। अब यहाँ पर है कि आप अपनी इस
जमात को कैसे आगे चलाते हैं, इसको अवाम तक कैसे पहुंचाते हैं। लेकिन हम आपसे सारे लोगों को, पूरे पाकिस्तान को बड़ी उम्मीद है और वो चाहते हैं कि आपकी पार्टी कामयाब हो और पाकिस्तान का मुस्तकबिल ऐसे लोगों के हाथ में आए जो वाकई डिज़र्व करते हैं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं अली अहमद ढिल्लो साहब का, अनामा अज़हर साहब का, मैं दीगर दोस्तों का मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे ये फोरम मुहैया किया कि मुल्क के हालात के बारे में बात कर सकूँ। अली अहमद ढिल्लो साहब ने कुछ मुश्किल में डाल दिया है ऐसे सवाल करके जिनके जवाब आसान तो है लेकिन कहना ज़रा मुश्किल होता है क्योंकि वो ज़ाती बात बन जाती है। तो बहरहाल मैं उसी से शुरू कर दूँगा। आपने पूछा कि क्यों इतना अरसा रहे हैं। मैं 88 में सियासत में आया। हम सियासी ख़ानदान नहीं थे। मेरे वाले साहब ने एक दिन फैसला किया, सियासत में आए, उन्होंने कामयाबी हासिल की, एक नाम बनाया। उसके बाद उनकी वफ़ात हो गई ओलडी कैंप के हादसे में। तो मैं मुल्क से बाहर था, वापस आया तो टिकट नहीं मिला था। लोग अवाम ने कहा जी आप इलेक्शन लड़े, हम देखते हैं टिकट किसके पास है या नहीं। तो आज़ाद इलेक्शन लड़ा और उसके बाद पीपल्स पार्टी आ रही थी इक़्तिदार में, अक्सरियत किसी के पास नहीं थी 1988 में। तो बेनज़ीर भुट्टो साहबा से और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से, मेरे वालिद के, उनके ज़ाती भुट्टो साहब के 50 के अशरे से ज़ाती तल्लुकात थे जब वो कराची में एयरफोर्स बेस के कमांडर थे। नसीरुल्लाह बाबर साहब हमारे घर के फ़र्द थे। तो उन्होंने मुलाकात कराई बेनज़ीर साहिबा से कि आप मिलें, आप आज़ाद हैं। उस वक्त ज़रूरत थी आज़ाद मेंबर की। तो मैं उनसे मिला तो मैंने उनसे कहा कि गुजारिश ये है। उससे पहले मैं मियाँ साहब से मिला था। मियाँ साहब मेरे वालिद साहब की बहुत कुर्बत थी। तो मैंने मियाँ साहब को कहा कि मैं आपकी पार्टी ज्वाइन नहीं कर सकूँगा क्योंकि मैंने आपके ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ा है, आपने टिकट नहीं दिया था और यहाँ बड़ी खबरें चल रही हैं कि करोड़ों रुपया दिया जा रहा है, लेकिन मैं आपके साथ हूँ। ये मैंने उनसे वादा किया। मैंने खड़े होकर बेनज़ीर साहिबा के ख़िलाफ़ वोट दिया। आप रिकॉर्ड चेक कर लें, 22 अफराद जो IGI के टिकट पे इलेक्ट हुए थे वो उठकर लॉबी में चले गए। ये तारीखी रिकॉर्ड का हिस्सा है। आप जो वोट हक में पड़े, जो खिलाफ पड़े, को इकट्ठा करें, आपको 22 का फ़र्क नज़र आएगा। तो चॉइसेस दो थी, किस पार्टी में जाएं या IGI, मुस्लिम लीग, नून लीग, उसके अंदर चल जाएँ। तो मेरे लिए बड़ा वाज़ेह फ़ैसला था, मेरे हल्के के अवाम भी और मेरा ख़ुद भी, कि ये बेहतर जमात है, ये बेहतर क़यादत है। मियाँ साहब की 90 की जो पॉलिसीज़ थी वो बहुत कामयाब पॉलिसीज़ थी। प्राइवेटाइजेशन का अमल शुरू हुआ, उसमें मैं भी शामिल था। मैंने इसलिए वो वक्त और 2023 तक मैं मुस्लिम लीग नून की सियासत को, लीडरशिप को दूसरी जमातों से बेहतर समझता था, इसलिए उसके साथ चला हूँ। सियासतदान शीशे के घर में रहता है, तो जो कुछ हमने किया नहीं किया वो सब आपके सामने है, कोई बात ढकी छुपी नहीं। मुझ पे तनकीद करने का हक किसी और को हासिल नहीं, सिर्फ एक शख्स को हासिल है मुस्लिम लीग नून में, उसका नाम है मोहम्मद नवाज शरीफ। जो मेरे बारे में बात करेंगे मुझे कबूल है, अच्छी करें बुरी करें मुझे कबूल है। मुश्किल तरीन वक्त में मैं उनके साथ रहा, मैंने कभी ना वजारत मांगी ना ओहदा मांगा, इसके भी गवाह मियाँ नवाज शरीफ साहब। आज लोग मैंने आज इलेक्ट होते हैं, वजारत एक दिन पहले मांगते हैं। मैं 26 साल के बाद वजीर बना था, MNA बनने के 26 साल के बाद मैंने बीच में जिम्मेदारियाँ निभाई। मैं PIA में, मुझे मियाँ साहब ने कहा, मैं उधर भी चला गया, उधर भी काम किया, प्राइवेटाइजेशन में काम किया। 35 साल सियासत में, 20 साल अपोजिशन में गुजारे, 5 साल इक़्तिदार में रहे, जिसमें मैं 4 साल 2 महीने वज़ीर रहा, 10 महीने वज़ीर आज़म रहा, और उससे पहले के 5 साल अपनी जमात की अंदरूनी अपोजिशन में गुजारे। तो जमात के फोरम में लीडरशिप से डिसएग्री करना ये सबसे मुश्किल काम होता है सियासत। जिस दिन मुझे वज़ारत उज़्मा की बात की गई,
مجھے اس سے پہلے اس میٹنگ سے پہلے علم نہیں تھا. تو وہاں پر کیا ہوا, اس کے وہاں پر 28 لوگ تھے جو آج مسلم لیگ نون کی ساری قیادت ہے. اس دن کے بارے میں آپ نے پوچھنا ہے, تم میں سے کسی سے پوچھتے اس دن کیا ہوا. عمران خان صاحب کا دور تھا جس میں نہ کوئی اخلاقی قدریں تھیں, نہ جمہوری قدریں تھیں, نہ سیاسی قدریں تھیں, نہ پارلیمانی قدر تھی. ایک عجیب ماحول بنا ہوا تھا. اسمبلی کے اندر گالی گلوچ, جو کھڑا ہو وہ چور کے نعرے, اسپیکر صاحب بولنے نہیں دیتے تھے. بہرحال ہم نے اس سب کو برداشت کیا. ہمیں سیاست دی گئی ووٹ کو عزت دو, اس کے ساتھ ہم چلے. ہم نے اس کو قبول کیا, عوام نے قبول کیا. میرے قبول ہونے سے بات بنتی نہیں, عوام نے قبول کر لیا. اور میں نے اس وقت بھی میاں صاحب کو, مریم بی بی دونوں کو بتا دیا تھا کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ جماعت میں ایک جنریشنل چینج آئی ہے. جب یہ چینج آئی تو پھر میں اس کا حصہ نہیں رہ سکوں گا, اس عہدے پر نہیں رہ سکوں گا. تو جب وہ تبدیلی آئی میں نے اس لیے استعفیٰ عہدے سے دے دیا, اور میں نہ کسی کو پریس کے پاس گیا. میں نے کہا جی یہ میرا آپ سے وعدہ تھا, یہ آج آپ نے تبدیلی کر دی ہے, تو میں اس عہدے پہ, پارٹی کے عہدے پر نہیں رہ سکتا. تقریباً 1 سال پہلے ہی میاں صاحب کو بول دیا تھا کہ میں الیکشن نہیں لڑ سکوں گا. یہ 2023 کے مارچ اپریل کی بات ہے. تو میں نے کہا جی میں الیکشن نہیں لڑ سکوں گا. میں اس بات کی گواہی دے سکتا ہوں کہ مجھے انہوں نے کبھی کرپشن کے لیے نہیں کہا. لوگ کرپشن کی بات کرتے ہیں, مجھے کبھی کوئی میاں نواز شریف کا نہ پی آئی اے میں ٹیلی فون آیا, نہ پیٹرولیم منسٹری میں فون آیا, نہ بطور وزیر اعظم فون آیا کہ جناب کسی کو یہ فیور کر دو, یہ کام کر دو. اس بات کی گواہی دینا میرا فرض ہے اور میں دے سکتا ہوں. مجھے نہیں کرپشن کے لیے کہا گیا. باقی الزامات سب پہ لگتے ہیں. میں نے 17 سال کرپشن کے الزام میں نیب کی عدالتوں میں گزارے ہیں. میرا خیال ہے کسی کا اتنا تجربہ نیب کا نہیں ہے جو میرا ہے. کوئی 30-40 انویسٹیگیشنیں میں نے بھگتی ہیں. میں یہ محسوس کرتا ہوں, ہمارے بہت سے اور دوست ہیں جو محسوس کرتے ہیں کہ اس وقت ملک کو ضرورت ہے ایک بہتر سیاست کی. ایک کچھ لوگ ہوں جو صلاحیت بھی رکھتے ہوں, جو تجربہ بھی رکھتے ہوں, جو حق کی بات بھی کر سکیں, جو راستہ بھی دکھا سکیں. آج پارلیمان موجود ہے, اس پارلیمان کی کوئی حقیقت نہیں ہے, کوئی حقیقت نہیں. مجھے تو پوچھا جی کہ یہ حالات کیسے درست ہو گئے. میں نے کہا یہ حرام کے پیسے میں برکت ہوتی ہے. اس نے کہا نہیں, میں پھر حرام کی کرسی میں برکت نہیں. یہ جو کرسیاں ہماری نہیں ہیں جن پر ہم بیٹھ کر ملک میں حکمرانی کر رہے ہیں, اس میں برکت نہیں ہے. سیدھی بات ہے. ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام ہے, سیکورٹی کے حالات دیکھ لیں. مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کیا ہو رہا ہے بلوچستان کے اندر, کیا ہو رہا ہے کے پی کے اندر. یہ انہونی باتیں ہیں جو آج ملک میں ہو رہی ہیں. بلوچستان کا سیاستدان ہم سے بہتر سیاستدان ہے, ہم سے بہتر محب وطن ہے, ہم سے بہتر سوچ رکھنے والا ہے, آئیڈیالوجی رکھنے والے لوگ ہیں. ہم ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں, ہم لسٹ بناتے ہیں, یہ جیتے گا یہ ہارے گا. آج بلوچستان کو پاکستان کا امیر ترین صوبہ ہونا چاہیے تھا. کیا ہم نے ان کے وسائل کا حصہ ان کو دیا؟ ہم نے ان کو لیڈرشپ نہیں دی اپنی. ہمیشہ باہر سے لیڈرشپ مسلط کی گئی. معیشت مکمل طور پہ تباہ ہو گئی. اور مجھے افسوس اس بات کا کہ کوئی مجھے ہاتھ پیر مارتا ہوا نظر نہیں آتا. حکومت کے اندر کوئی وہ سوچ نظر نہیں آتی جو معاشی مسائل کو حل کر سکے. آپ کو کوئی تکلیف نظر آنی چاہیے نا, آپ کی سوچ نظر آنی چاہیے کہ ہم معیشت کے مسائل کو حل کیسے کریں گے. بہرحال ایک اکنامک کرائسس ہے. مجھے کوئی ڈائریکشن نظر نہیں آئی حکومت کے اندر, نہ پچھلے 16 مہینے میں, نہ عمران خان صاحب نے 3 سال 8 مہینے کوئی کام کیا, نہ 16 مہینے میں پی ڈی ایم حکومت نے کیا, نہ یہ حکومت کر رہی. جو کچھ مسلم لیگ نون نے 35 سال کیا ہے, میں اس کا حصے دار ہوں, میں اس کے لیے جواب دہ ہوں. میں اسے اپنے آپ کو مستثنی نہیں قرار دے سکتا. لیکن ہم نے سیکھا تجربے کے ساتھ کہ خرابیاں کیا ہیں. خرابیاں نظر آتی ہیں, خرابی کو دور کرنے کی ضرورت ہے. اگر آج آپ کو خرابی ہی نظر نہیں آتی, آپ کیسے اس کو دور کریں گے؟ ایک مکمل نظام کی ناکامی ہے. آج پاکستان کا مکمل جو ہمارا گورننس کا نظام ہے, حکومت کا نظام ہے, سیاسی نظام ہے, مکمل طور پہ فیل ہو گیا ہے. ہمیں اگر اس بات کا احساس نہیں ہوگا تو پھر ہم اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے. یہ ماننا پڑے گا, سب سے پہلی بات ماننی پڑے گی کہ ہم ناکام رہے ہیں اپنے ملک کو بہتر بنانے میں. آج تیسرا ہفتہ ہے, پوری ملک کی حکومت صرف ایک کام کر رہی ہے کہ ججوں کی عمر کیسے بڑھائی جائے.
کہ آج پاکستان کا مسئلہ ججوں کی عمر بڑھانے میں ہے؟ مجھے بتائیں نا. مجھے کوئی آدمی نہیں ملا جسے کہا کہ جی جج بڑا پاکستان کے لیے ضروری ہے، ان کی عمر 68 سال ریٹائرمنٹ ہونی چاہیے. تو میں کہتا ہوں 68 کیوں، ان کو تاحیات بنا دیں، مسئلہ ہی ختم ہو جائے. بنا دیں تاحیات. آج اس ملک کے چیف جسٹس جو لیڈر ہوتا ہے جوڈیشری کا، اس کے پاس دو راستے ہیں، یا 3 سال نوکری ملے گی یا عزت ملے گی. یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. عزت چاہیے یا نوکری چاہیے. یعنی جوڈیشری اس ملک میں ختم کر دی گئی. اور یہ عام قانون نہیں تھا، یہ آئین کی تشریح کی تھی سپریم کورٹ نے. آئین کی تشریح پر انہوں نے قانون بنا دیا، ایک ایک شک اس کی ریجیکٹ کی ہے اس قانون کے ذریعے. مسلم لیگ نون پیپل پارٹی، بھئی آپ یار کیا کر رہے ہیں، آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ ان دو کالے قوانین پر، جس میں سے ایک قانون مکمل طور پر سپریم کورٹ کی اپنے جو ڈومین ہے اس کو متاثر کر رہا ہے، اور اتنا متاثر کر رہا ہے کہ سپریم کورٹ مفلوج ہو کر رہ جائے گا. عوام کے مسائل کی بات کبھی کسی نے کی ہے؟ 7 مہینے پارلیمان کو ہو گئے. ان کی قانون سازی دیکھ لیں، ان کی پالیسیاں دیکھ لیں، ان کی باتیں سن لیں. ایک لفظ بھی آج تک عوام کے بارے میں نہیں آیا. اضافی ٹیکس کیسے لگانا ہے، جلسے کیسے بند کرنے ہیں، سپریم کورٹ کو کیسے مفلوج کرنا ہے، ہم نے کیسے ججوں کی عمر بڑھانی ہے. یہ آج پاکستان کے مسائل ہے حکومت کی نظر میں. عوام کی بات نہ حکومت کر رہی ہے نہ اپوزیشن کر رہی ہے. اب ہر شخص پوچھتا ہے جی حل کیا ہے، حل کیا ہے، ملک کے حل کیا ہے. پہلے آپ مسئلے کو سمجھیں گے تو حل نظر آئے. مسئلہ کیا ہے، ہم یہاں پر کیوں پہنچے؟ ایک بنیادی بات ہے، ایک آئین سے انحراف. آپ پاکستان کا کوئی مسئلہ لے لیں، سیاسی عدم استحکام لے لیں، معاشی عدم استحکام لے لیں، آپ کوئی مسئلہ پاکستان کا لے لیں، اس کی کڑی اگر جڑے گی آئین سے انحراف سے. آج ہمارا ہر آئینی عہدیدار ہر روز ملک کا آئین توڑ رہا ہے. پھر کہتے ہیں ملک کیسے چلے گا؟ ملک نہیں چلے گا، اس کو آئین کے مطابق لے کر آئیں. آپ الیکشن بنیاد ہے پارلیمانی جمہوریت. میں نے 10 الیکشن لڑے ہیں، ہر الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے. کبھی کسی کو ہرانے کے لیے، کبھی کسی کو جتانے کے لیے، کبھی کسی کی طاقت بڑھانے کے لیے، کبھی طاقت کم کرنے کے لیے. ہم پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں. جی تو ناظرین، پروگرام آپ نے دیکھا جس میں شاہد خاقان عباسی صاحب نے مختلف جو باتیں ہیں ان پوائنٹس کے اوپر بات کی. انہوں نے سیاست کے اوپر بات کی، انہوں نے حکومت کے اوپر بات کی، انہوں نے اپنی پارٹی کے اوپر بات کی، اور اس کے ساتھ ساتھ لیڈر میڈیا گروپ کے چیف ایگزیکٹو علی احمد ڈھیلو، انہوں نے بھی ان سے جو ہیں وہ سوال کیے. انہوں نے شاہد خاقان عباسی صاحب نے ان کے بھی جوابات دیے. تو امید کرتی ہوں آپ کو ہمارا پروگرام اچھا پسند آیا ہوگا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.